बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कुछ अर्सा पहले डॉक्टर परवेज़ हूद भाई, जो कि ख़ुद को फ़िज़िक्स का साइंसदान कहते हैं, उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल पर एक वीडियो अपलोड की। इस वीडियो में बेसिकली डॉक्टर साहब ने उन तमाम लोगों का मजाक उड़ाया हुआ था जो जिन्नात पर यकीन रखते थे। बेसिकली डॉक्टर साहब ने ये वीडियो जो अपलोड की, इसका मकसद ये था, ओवरऑल अगर इस वीडियो को देखें तो इससे ये नतीजा सामने आता था कि जैसे पाकिस्तान के लोग जिन्नात पर बहुत ज़्यादा यकीन रखते हैं और हर टाइम जिन्नों और भूतों, चुड़ैलों, परियों और इस तरह के मौज़ूआत में वो खोए रहते हैं, यही उनका मौज़ूए गुफ्तगू होता है। डॉक्टर साहब ने इस पूरी वीडियो में उन तमाम लोगों का भी बड़े जिसे कह लें कि तौहीन अमेज़ अंदाज में मजाक उड़ाया हुआ था जो लोग जिन्नात पर यकीन रखते थे। डॉक्टर साहब अपनी बात का आगाज़ इस वीडियो में कुछ इस तरह से करते हैं कि जिन्नात की हकीकत क्या है, इससे बहुत से लोगों को दिलचस्पी है। साइंस की रोशनी में जिन की हकीकत क्या है? देखिए, डॉक्टर साहब से मैं ये कहना चाहूँगा इधर कि डॉक्टर साहब, बहुत से लोगों को शायद इससे दिलचस्पी नहीं है। आपने शायद खुद बचपन में ऐनक वाला जिन कुछ ज़्यादा देख लिया था, जिस वजह से आपको जिन्नात से दिलचस्पी है। और मुझे बड़ी दिलचस्पी थी, बहुत शौक था। और मुझे बड़ी दिलचस्पी थी, बहुत शौक था कि मुझे भी अल्लाह दीन की अंगूठी मिल जाए। तो आपको अगर किसी मौजू से दिलचस्पी है तो इसका इत्तलाक आप पूरे मुआशरे पे मत करें। डॉक्टर साहब आगे अब दावा करते हैं इसी वीडियो में कि पाकिस्तान में किसी भी बुक स्टॉल पर चले जाएं तो वहाँ पे काला जादू जैसी किताबें ज़्यादा बिकती हैं। और अगर आप किसी बुक स्टोर में जाएं तो सबसे ज़्यादा बिकने वाली किताब काला जादू और उसका तोड़, इस जैसी किताबें हैं। और अगर आप किसी बुक स्टोर में जाएं तो सबसे ज़्यादा बिकने वाली किताब काला जादू और उसका तोड़, इस जैसी किताबें हैं। तो डॉक्टर साहब ने अब ये बात की है कि पाकिस्तान में किसी भी बुक स्टॉल पे चले जाएं तो वहाँ काला जादू जैसी किताबें ज़्यादा बिकती हैं। तो डॉक्टर साहब से पूछना पड़ेगा कि डॉक्टर साहब, आपने ये किस बेस पे, किस सर्वे की बेस पे, किस तजर्बे की बेस पे ये कह रहे हैं? जाहिर बात है डॉक्टर के साहब के पास कोई अदादो शुमार तो होंगे। अब क्या पाकिस्तान में वाकया ही काला जादू जैसी किताबें ज़्यादा बिकती हैं, या पाकिस्तान के सारे लोग काला जादू करते हैं? बगौर डॉक्टर साहब की बात पे अगर यकीन कर लिया जाए तो हमने कुछ इंटरनेट पे सर्च की चंद कीवर्ड्स के साथ, आप भी कर सकते हैं कि पाकिस्तान में बेस्ट सेलर किताबें कौन सी रही हैं पिछले कुछ सालों में। तो दी न्यूज़ की वेबसाइट, जो कि पाकिस्तान का एक रिप्यूटेबल अखबार है, उसी के एक मैगज़ीन की वेबसाइट पे हमें यह पता चला कि पाकिस्तान में जो किताबें बेस्ट सेलर रही हैं उनमें एक भी किताब का मौजू जिन्नात, जादू या चुड़ैल, भूत प्रेत नहीं था, जैसा कि डॉक्टर साहब दावा कर रहे थे। अच्छा, आगे फिर डॉक्टर साहब बात करते हैं इसी वीडियो में बड़े मजाकाना अंदाज में। मिसाल के तौर पर अगर गांव में अगर कोई कंवारी लड़की की हमला हो जाए तो कहते हैं कि ये किसी जिन की शरारत है। बड़ा हरामी हो बेटा। डॉक्टर साहब, ये आप किन गांवों की बात कर रहे हैं? पाकिस्तान के गांवों में तो ऐसा नहीं होता। अच्छा, जिधर तक इस बात का ताल्लुक है कि लोग अगर किसी को कोई बीमारी हो जाती है तो दूर देहातों में लोग उसको जिन्नात समझते हैं, जबकि हकीकत में उस लड़की को कोई बीमारी होती है, तो इसकी मजम्मत तो पाकिस्तान का हर तबका पहले से करता आ रहा है। अगर किसी गांव के पाकिस्तान में किसी दूर दराज कोने में कोई ऐसा वाकया हो भी जाता है तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन आप एज अ होल पाकिस्तानी सोसाइटी पे कैसे कर सकते हैं? ज़ाहिरी बात है, पाकिस्तान को अभी बने चंद ही दहाइयाँ गुजरी हैं, पाकिस्तान अभी तरक्की की उस मिराज पर नहीं पहुंचा जिधर अमेरिका और यूरोपियन कंट्रीज़ पहुंच चुके हैं, क्योंकि उन अमेरिका को बने हुए कई सौ साल अब गुजर चुके हैं। तो वो लोग एक तरक्की का सफ़र करते हुए एक सिविलाइज्ड दुनिया आज कहलाते हैं। लेकिन इसके बावजूद अमेरिका में बहुत सारे ऐसे लोग हैं, बहुत बड़ी बड़ी कम्युनिटीज़ हैं जो कि मावराई चीज़ों पर यकीन रखते हैं।
ظاہری بات ہے ان کے کلچر چونکہ ڈفرینس ہے، انہوں نے اپنی ماورائی چیزیں جو کہ فہم اور ادراک میں نہیں آتی ان کو کچھ اور نام دے رکھے ہیں. وہ لوگ ویمپائرز پہ یقین رکھتے ہیں. امریکہ کی ایک بہت بڑی آبادی اس بات پر یقین رکھتی ہے کہ ایسی مخلوق پائی جاتی ہے، ایسے انسان پائے جاتے ہیں جو کہ جن کو وہ لوگ ویمپائر کہتے ہیں، جو لوگ انسانی خون پی کر زندہ رہتے ہیں، اور جن کے بارے میں اس سیولائز دنیا کا یہ خیال ہے. اس کے پڑھے لکھے لوگ اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ یہ ویمپائر جو ہیں یہ کئی سو سال زندہ رہتے ہیں، اور یہ اگر دھوپ کے سامنے آ جائیں تو روشنی میں یہ جل جاتے ہیں. جبکہ حقیقت یہ ہے کہ سائنٹیفکلی ویمپائرز کا جو تصور پایا جاتا ہے، ایک ماورائی تصور، وہ سائنٹیفکلی کہیں ایگزسٹ نہیں کرتا، لیکن اس کے باوجود امریکی سوسائٹی اس پر یقین رکھتی ہے. یہ ہر سوسائٹی کا ایک سائیکلوجیکل سٹرکچر ہوتا ہے. لیکن ڈاکٹر پرویز ہود بھائی اس طرح سے پاکستانی معاشرے کا ذکر کر رہے ہیں کہ جیسے جنات پر یقین رکھنے سے کوئی پتہ نہیں قیامت آ گئی ہے، جیسے پاکستان کے تمام مسائل اس وجہ سے ہیں کہ پاکستانی قوم جنات پر یقین رکھتی ہے. اس سلسلے میں ڈاکٹر صاحب کو میں ایک ایگزامپل بھی دینا چاہوں گا. دیکھیے آپ یوٹیوب پہ سرچ کیجئے گا سٹیو ہوف کے نام سے. سٹیو ہوف ایک بندہ ہے، یورپین آدمی ہے. اس نے پیرانارمل کے نام سے یوٹیوب چینل بنایا ہوا ہے. ہوف پیرانارمل کے نام سے اس کا ایک چینل ہے جس میں وہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں روحوں سے باتیں کرتا ہوں، مطلب جو لوگ مر چکے ہیں ان سے میں گفتگو کرتا ہوں، جبکہ سائنٹیفکلی ایسا پاسبل ہی نہیں ہے. اور یہ کون لوگ کر رہے ہیں؟ یہ یورپین دنیا کے وہ لوگ کر رہے ہیں جن کو آج ہم سیولائزڈ کہتے ہیں، جن کو آج ڈاکٹر پرویز ہود بھائی جیسے اور بہت سارے لوگ اور ہر پڑھا لکھا لوگ ان کو ایڈمائر کرتا ہے کہ ان کی سوسائٹی بڑی ایک کامیاب سوسائٹی ہے اور ہماری سوسائٹی بھی اس طرح کی ہونی چاہیے. لیکن ہم کیا دیکھتے ہیں کہ وہ دنیا سیولائزیشن کے اس لیول پر پہنچنے کے باوجود ماورائی چیزوں اور فہم اور ادراک سے جو بالا تر چیزیں ہیں ان پہ نہ صرف یقین رکھتے ہیں ان کے بہت سارے لوگ، بلکہ اس پہ ان کی گفتگو بھی ہوتی ہے. اس پہ چینلز بنے ہوئے ہیں. آپ اگر اسی چینل کو دیکھ لیں تو اس پہ 1.6 ملین کے قریب اس کے فالوورز ہیں. اور یہاں تک کہ اس شخص نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ میں نے وہ ایک انڈین ایکٹر پچھلے دنوں جس نے سوسائڈ کر لیا تھا، خودکشی کر لی تھی، جس کا نام تھا سشانت سنگھ. اس بندے نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ میں نے سشانت سنگھ سے گفتگو کی ہے، جبکہ سائنٹیفکلی دیکھا جائے تو ایسا تو ممکن نہیں ہے. ڈاکٹر پرویز ہود بھائی بھی اس کی تصدیق کریں گے کہ جو لوگ بندہ انسان مر جاتا ہے آپ اس سے گفتگو نہیں کر سکتے سائنٹیفکلی. لیکن امریکہ میں، یورپ میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہ دعویٰ کرتے ہیں، اور وہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، اور ایسے لوگوں پہ پی ایچ ڈیز بھی ہو رہی ہیں، ریسرچ پیپرز بھی لکھے جا رہے ہیں کہ جو ایسا دعویٰ کرتے ہیں. لیکن ڈاکٹر صاحب ان کا ذکر نہیں کریں گے. ڈاکٹر صاحب نے اس طرح اس بات کو ذکر کیا ہے کہ جیسے یہ پاکستانی قوم کوئی بہت ہی جاہلوں کا ٹولہ ہے اور جنات پہ یقین رکھ کے انہوں نے پتہ نہیں کیا کوئی جرم کر دیا ہے. اچھا، ڈاکٹر صاحب کو میں ایک اور بھی ایگزامپل دوں گا. آریانا گرینڈے مشہور اٹالین امریکن سنگر ہے. وہ کہتی ہیں کہ مجھے جن چمبڑ گئے. یہ میں کوئی مذاق نہیں کر رہا، آپ یوٹیوب پہ انٹرنیٹ پہ جا کے سرچ کر لیجئے. آریانا گرینڈے کہتی ہیں کہ مجھے جن چمبڑ گئے، میں نے جہنم کا دروازہ دیکھا، اور ان کی اپنے شوہر سے بھی علیحدگی ہوئی تو انہوں نے کہا کہ اس میں جنات کا ہاتھ ہے. اب ڈاکٹر صاحب سے کوئی پوچھے کہ امریکنز جب اس طرح کی باتیں کرتے ہیں یا اور لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں تو ان کو آپ کیا کہیں گے؟ ان کا آپ نے کہیں ذکر نہیں کیا، کیونکہ ڈاکٹر صاحب کا یہ موضوع نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب نے ساری زندگی فزکس پڑھی ہے، لیکن ڈاکٹر صاحب سوسائٹی پہ، معاشرے پہ بات چیت شروع کر دیتے ہیں، اور ڈاکٹر صاحب کو ککھ پتہ نہیں ہے کہ معاشرے کی ایک سائیکی ہوتی ہے. ہر معاشرے کا ایک سائیکلوجیکل سٹرکچر ہوتا ہے، ہر معاشرے کا ایک انٹلیکچوئل سٹرکچر ہوتا ہے. اس انٹلیکچوئل سٹرکچر میں پی ایچ ڈیز بھی ہوتے ہیں، پڑھے لکھے لوگ بھی ہوتے ہیں، اور ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں جو ان ماورائی چیزوں پر یقین رکھتے ہیں. کیونکہ جو چیزیں ہماری آج فہم اور سمجھ میں نہیں آ رہی، ہو سکتا ہے کہ اگر ان پہ ریسرچ جاری رہے تو آنے والے کچھ سالوں میں یا کچھ صدیوں میں ان کی کوئی سائنٹیفک جسٹیفیکیشن دی جا سکے. کیونکہ سائنس کا ارتقاء پیچھے سے اگر دیکھیں تو ہمیشہ سے ایسے ہی چلا آ رہا ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب کو بس تنقید کرنی ہے، اور ہر اس چیز پہ تنقید کرنی ہے جس کا تعلق اسلام سے ہے، تاکہ ڈاکٹر صاحب خبروں میں رہ سکیں، تاکہ ڈاکٹر صاحب کی ویڈیوز پہ ویوز آ سکیں اور ڈاکٹر صاحب یوٹیوب سے کچھ کما سکیں. لیکن اپنے اس کمائی کے چکر میں ڈاکٹر صاحب بے شک کوئی غلط باتیں کرتے رہیں،
एक पढ़ा लिखा होने के बावजूद इंतहाई एक सतही किस्म की बातें करते रहें और उन मौज़ूआत पे गुफ्तगू शुरू करते रहें जिनका डॉक्टर साहब के सब्जेक्ट से कोई ताल्लुक़ नहीं है, तो क्या ये कोई अक्लमंदाना फेल है? पाकिस्तान के बहुत सारे साइंसदान हैं, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं जिसमें हर साल सैकड़ों के हिसाब से रिसर्च पेपर्स लिखे जाते हैं और इन रिसर्च पेपर्स को इंटरनेशनल ये जो जर्नल्स हैं उनमें पब्लिश होते हैं। और एक दुनिया जो है, सिविलाइज दुनिया जिसको आप कहते हैं, वो इन पाकिस्तानी साइंसदानों को एडमायर करती है। डॉक्टर साहब, आपको पता है कि कितने पाकिस्तानी साइंसदान दुनिया की बड़ी बड़ी साइंटिफिक एजेंसीज में काम कर रहे हैं और पाकिस्तान में कितने साइंसदान मौजूद हैं, लेकिन डॉक्टर साहब को वो कुछ नज़र नहीं आता। डॉक्टर साहब को नज़र आता है तो सिर्फ जिन्नात नज़र आते हैं, डॉक्टर साहब को नज़र आता है तो काला जादू नज़र आता है। डॉक्टर साहब अगर रिसर्च पेपर भी पढ़ते हैं तो वो 40-45 साल पुराने वो रिसर्च पेपर पढ़ते हैं जो जिन्नात पर लिखे गए हैं। हद हो गई है डॉक्टर साहब। उम्र बढ़ने के साथ साथ आप कोई अकल की बात करें, लेकिन महसूस ये होता है कि सिलसिला उलट चल निकला है।